दोस्तों अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आगा काजिम और अपने YouTube चैनल में आप लोगों को खुशामदीद कहता हूँ। एक दोस्त की फरमाइश थी बाहर मुल्क से कि आप हैदरी मार्केट की वीडियो बनाएं, तो मैंने कहा कि आज हैदरी मार्केट का व्लॉग बनाते हैं आप लोगों के लिए। तो थोड़ा हज़ारगी ज़बान में भी कि दोस्ता फरमाइश का दबुत अज बाहर मुल्क की हैदरी मार्केट रखेसा एक व्लॉग शिचोर किन बरेज़मो कि इमरोज़ मा हाजिर हस्तुम अमदोम द मेज़ान चौक हैदरी मार्केट कि बरे शुमो मा वीडियो हैदरी मार्केट जोड़ करूँ और यानी दोस्ता यानी मिक्स हज़ारा मुग़ल शूज़ द हैदरी मार्केट सेलकिन। अस्सलाम वालेकुम सर, शाल अवल खूब हसन शुमो जोर हसन ठीक ठाक इन जोर हसन सर चतोरा काराई शुमो सर जी बेखी ज़बरदस्त सन कचा कच और नोटों की तो बारिश हो रही है इरना मुगिन शुक्र खुदा शुमो खूब हसन जोर हसन सर जी मो कार अज मोमी तरह से कि कारोबार शुमोरा निशो भी दी मर्दुम रा दोस्तारा कौमारा सर जी ये बोटा मोटा कैसे द कुजा जोर मुशई ये बोटा अमीन जी जोर या ना दोस्ता सेलकिन ये जोर तैयार शुक्र खुदा शुमो चतोर हसन सर ठीक ठाक हसन कदम उस्ताद अब्दुल ना वाला खो हज़ारा टाउन कैसा उगना जोड़न ना ना हज़ारा टाउन हस्ता मद ब्लॉक से कुजा सही यानी दोस्ता यानी दुकान बस از خود است از آذرم است और आन सर जी बिल्कुल गिरफ्तुम के मुग़ल हज़ारा शूज़ के से यानी दुकान अजनास्ता चवट वगैरह दकार शुना बोर्ड दकार शुना इन सेलवन की चंद कीमताश चंद दस सर जी 2500 से लेकर 1500 तक आज 2500 था 1500 अदर से फिर 5000 से लेकर 7000 तक ऑर्डर वाला हो ऑर्डर वाला बिसार खूब दोस्ता यानी बुत मुग़ल शूज़ मेहरबानी सर बिसार मेहरबानी सर बिसार मेहरबानी एने दोस्ता हज़ारा मुग़ल शूज़ अजमो यूट्यूब चैनल है सर जी अजमो काजिम व्लॉग्स मेहरबानी सर खुश बाशिन क्या हाल है बच्चा? ठीक है तुम कैसे काम तुम लोगों का? अच्छा जा रहे हैं। काम अच्छा जा रहा है एकदम से चकास। हाँ नोटों का तो बारिश हो रहा है ना, तो थोड़ा छींटे हम लोगों पर भी गिराओ ना यार। इंशाल्लाह लाइक करेगा सही मेहरबानी आली मोरिम दरून हैदरी मार्केट है ना दोस्ता न्यू शाइन बूट हाउस माशाल्लाह तमाम दुकानाई आजरे मोस्तें जी मैं फर्स्ट टाइम हम दो चालावाल बिरार खूब हसन शुमा ठीक ठाक इन जोर हसन खैरियत है कारा महाराज तो सर जी खो बिसार खूब आदम
दा आर आल भाई शुक्र का ना कि कारा खूब में चला ठीक है रोज़ी बराबर शुना बात की बिसार खूब बिल्कुल बिल्कुल बिरार दा कुजा जोर नहीं सरजी शुमो हो अमीन हो हो सही خوبه که سرگرم هستین تیم شما پاس است یعنی کلان گوست کلان کار است بسیار مهربانی سر که امروز نشو بیدم فرمایشی دوستا بود که یک ایدری مارکت را کیسا ویدیو کنم ما از بار ملک دوستا فرمایش میدن باز جور باشین مهربانی سر جی سلام علیکم چیادا حال خوب هستین خیر خیریت کارا مارا چطور سر جی यार कार हकीकत बगिया ना वक्त वीडियो पर कने ना हकीकत बगिन सर हकीकत के बुक कारखाने खराब है खो कारखाने खराब ना बिल्कुल कसम मुतमईन नहीं है मुतमईन छी की अजान खुद खला खबर एक शिकार मश शिकार रमश बिल्कुल हकीकत के शो बिल्कुल हकीकत बात बगी हकीकत रे बुक खाने मर्दम खराब है खुदा दे कार दिल बिजली ने खुदा मर्दम पूरा बिल्कुल बिल्कुल तमाम शिश्ता चीज किस्ता खुदा को सिर पे चार्ज कनान मुखरग बुर पैदा बितना बिल्कुल सही बिल्कुल खुदा खैर करा खुश बाशिन सर खुदा खैर करा यहाँ तक कि जेल में कैदियों के साथ किए जाने वाले नस्लें के सभी मामले भी इसमें दर्ज है। साथ ही यहाँ जो फाइटिंग के जरिए सट्टा लगाया जाता है उसके सारे रिकॉर्ड भी इसमें मौजूद है। फ्यूरियस माइक से कहता है कि वह ये सब सबूत उसके साथ ले जाए और बाद में कोर्ट में जाकर इन्हें जमा कर दे। अस्सलाम वालेकुम, खैरियत जनाब, ठीक ठाक। सईद इस्माइल शाह शूज़ मेकर्स, कैसे हो भाई आप ठीक हो, खैरियत से हो? आपका काम कैसा है यार? शुक्र है। अच्छा, मतलब वो एक भाई ने तो बहुत सच बोला है, बोला कि यार कुछ भी नहीं है, ऐसे बैठे हुए। बाकी ये कि अगर टकटुक हो रहा है तो फिर ये शुक्र है अल्लाह का, ठीक है ना, कि कुछ ना कुछ मिलता रहे, दाल रोटी चलता रहे घर का। शुक्र है, टकटुक है, लेकिन 100 में 80% या 70% काम स्लो हो गया। काम स्लो हो गया, ये क्या वजह क्या है इसका? यह समझ नहीं आ रहा। 28 साल से मैंने इस तरह नहीं सुना था। अच्छा जी, तो ये माजरों के जाने से तो ये फ़र्क नहीं पड़ा है? पता नहीं सर, हाँ पता नहीं क्या है हालात वजह, लेकिन बहुत स्लो हुआ है। अच्छा, कि वो महंगाई बहुत हो गया, बेरोज़गारी हो गया है, ये वजह है? महंगाई भी हो गया है, फिर दूर दराज इलाकों से ना, खुददार की तरफ से, मच की तरफ से फिर गिराक नहीं आता है। अच्छा, हाँ, ये देकुंडी हो गया, डेरा गाजी खान हो गया, सही, इस वजह से भी हो सकता है असर पड़ा हुआ है काम पर। सही। बहुत शुक्रिया आपका भी, शुक्रिया, बहुत शुक्रिया आपका, बहुत मेहरबानी। अस्सलाम वालेकुम सर, چی حال؟ شما جور خوب است؟ خوب هستین؟ خیر جان شما جوره؟ جان مان شما جور خوب بخیر. چطور کارا مارای شما سر جی؟ لا کارا دیگ لگیای مزنی و ولاک دافتا دسلاف لاشونه. مزنی است؟ مزنی. گرانیم زیاد. گرانی زیاد. بیروزگاری توکل به خدا، چیزی که نصیبش خدا کنه. یک هم نامان باید، بس ان شاء الله توکل به خدا، چیزی که خیر باشه، خدا خیر پیش کنه. اول شما نمیفهمین که این چیزا که است کاروبار ختم شد از خاطر ماجرا کی رفت؟ خان خامخا دیگه مردان خامخا خاطرم شد. بعض اینا از ما از خود ما سنه از 92 تا والا میگه دوانی مارکت این 33 سال شد نه، اینطور نشده بود. مثال بیخی بیکاری، مثال دیگه بیخی بیکاری. اینا بس توکل به خدا تو کنی که آینده چی میشه، خدا خیر پیش کنه. هم نامان باید ان شاء الله، بیشکیان هم نامان باید ان شاء الله. بالکل خدا نجات بده. بالکل آن جان جور باشی، یک جان تشکر. ای بچای ما اگر تعلیم نمونه خدا کار باید کیسه نه. نه توکل به خدا. کسی باید یاد داشته باشه. بالکل جان شما جور. چای به خدا بای جان. یک جوز موز بخشی شما. جور باشین، زنده باشین، آباد باشین بای جان. جور باشین. یعنی دوستا توخین که یعنی
चवटा वगैरह के सैगना खुदों से बिन जित्यारनन और दकार शुना द दुकान अजीद हमने हैदरी मार्केट अस्ता शरीफ बिरादर आन आज नामी शरीफ बिरादर कैसा दुकान अजीना अस्ता और शरीफ बिरादर शूज़ मेकर तमाम इंजी ज़्यादातर अक्सरियत कैसा आज मर्दों में आजरेज मोहसा दिगा मेहरबानी पेश तो करने की इंजी शिकारा है। अस्सलाम वालेकुम ख्याल बिरार खैर खैरियत है अमीन जी चवट तैयार नहीं शुमो खो चंद साल की कार मनन बसियार साल है रेज़गी के दमजी खारा आज रेज़गी हां खो यानी कम ददिस को बिगरन कम गपशप किन तजुर्बा कि कार कुशदा मुशा हमेशा मुशा चैनल ज़मों कब दिन खो ची टाइमिंग अस्ता मार्केट शुमो कई वाज मुशा कई चंद बजा शुमो कार ने सुबह में तकरीबन 9 बजे खो ता सुबह 9 बजे था चे मैं शाओ 7 बजे हम तरार दमी जी दुकान अस्ती सुबह में कार नहीं था मीठे मार दिया काराश मुझ तरह मुतमईन है कार खूब शुक्र बस यमी मजदूरी चलता रही है दिगा कारोबार की वक्त डीमशता निया चल ची वजह छिया बस जिमिस्तान मस्ता खो हां जिमिस्तान कैसा कार स्लो मुशा कार कम मुशा गर्मिया कैसा कार कम खूब मुशा बिल्कुल हां सही बिसार खुदेन दोस्ता दुकान अजना तोख के देवी चवटा मवटा अगर दकार शुना बाइन फामिली हैदरी मार्केट से बस कौम मजमूस्ता आजरे बोस्ता दिगा बिसार मेहरबानी सर बिसार मेहरबानी यानी दोस्ता हैदरी मार्केट माँ फर्स्ट टाइम हम दो मिंजी और माशाल्लाह बिसार दुकाना ज़्यादा से जी अस्सलाम वालेकुम चाला वाल खुबसन खैर खैरियत है जोर हसन चतोरा कारा चतोरा बिरार खुबा सही अस्सलाम वालेकुम खैरियत अस्सलाम वालेकुम शाला वाल बिरार खैर खैरियत जोर हसन चतोरा कारा माराय शुमो सर जी खुबा खो आज खातिर यखिया सिलोर नशला कारा खो गर्मिया कारा खुबन सही चलो इंशाल्लाह यखिया की नमुना गर्मिया में बस माया फाबिदी आन ये खूब चीज मेहरबानी सर बिसार मेहरबानी जोर बाशिन सलामत बाशिन आरिफ फुटवेयर अस्सलाम वालेकुम चाला वाल बिरार खैर खैरियत है जोर हसन काराइश मुझ तो रसर खावा खावा खो दिगा कारा खावन Kara hava. Han kardım cezim. वजह शिचिया Ya khazim istoya giraniya. हो Hükümet niye khordu burada rişvada arkası ki khord burada duya. हो Han. हो मतलब ये कि गिरानी हस्ता हाँ बेरोजगारी शुद माजरा राफ्त शियालावाल साहब बखैरी जान तिजोरा जान शुमा जोरा बखैरिन खैर खैर दिगा खूब यार ई बोटा मोटा कुजा तयारिन शुमो ना दिगा दिस्ता दिगा खोट मोया दिगा अस खोट शुमा या ना हो ची कीमताय जी चंद सर जी यार मुख्तलिफ है दिगा हो मुख्तलिफ ये नहीं डिजाइना तो नो इंतजार जोर कदर रही दिगा हो ना दिगा ई अमी जी खोट शुमा तयारिन नन तमाम इंजी इतनी चेना बाठाओ बेखना हो ना तमाम दिस खुद मोया बिसार खूब ना मेहरबानी बिसार सलामत बिसार मेहरबानी दोस्तार मुगिम की भाई अगर बोट मोड़ दकार बुत फामिदी बाय एनविन जी दुकान है से बिलाल शूज उससे अली जान कैसा सही है ना हाँ ये नीम दोस्ता हैदरी मार्केट अस्सलाम वालेकुम सियालावाल खैर खैरियत है ठीक है हिसाब है यार कि शुमा टोनिस में चलान दिन
والله خدمة مغادي برادر آسف من تونس هم هستیم دکان هم هستن خب یعنی از هر دو طرف آوه هستن؟ والله دیگه کام چلی دیگه خب شکر خدای. چطور کارای شما؟ جور باشین جور باشین خوش باشین برار ما خدا شما رو نگاه کنه. پیغام است که چینل کاظم ماغا را کسا سبسکرایب کن که برادر خوبم همیشه بسیار خوب ویدیو میگیره و لایک زیاد چون نره دوستا برادر خوبم دیگه چینل اور خوب کامنت کنه نه؟ خوب کامنت کن کاظم ماغا را برادر خوبم ان شاء الله مو خودم کامنت کنی برادر دچشی دیگه بسیار تشکر است کاظم ماغا برادر که همیشه در هر جای زحمت میکشه هر جای مردم را کسا چی گونه برادر خوبم مهربانی پیش دیگه چای بخوریم بسیار مهربانی خوش باشین سر جور باشین سلامت باشین. اور دوستا اینی که است برابر شدم از دیگه طرف اینی تیم دغدغه گلی است اور امید منم که ویدیو از ما خوش شما آمده باشه. دیگه چینل مورم که اینمی تر سپورت کده بارین دوستا مهربانی بسیار تhank you. اینی بله میزان چوک پر شدم باز